अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, कोहिनूर एट 9 में खुश आमदीद। मैं हूं तहमीना शेख। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में आपकी मुलाकात एक ऐसी पर्सनैलिटी के साथ हम करवाने जा रहे हैं। आज के प्रोग्राम में एक नहीं दो पर्सनैलिटीज मौजूद हैं और दोनों का तारुफ यकीनन मैं आपसे करवाऊंगी, लेकिन फर्स्ट पर्सनैलिटी हमारी वो है जिन्होंने फिल्मों के अंदर बहुत सारा काम किया। एज अ प्रोफेसर इस टाइम बच्चों को पढ़ा भी रहे हैं। तालीम के शोबे की हम बात करें, एज अ प्रोफेसर, एज अ टीचर, हम जब बात करते हैं तो प्रोफेसर और टीचर की वो इज्जत, वो अहमियत और वो एहतराम होता है जिसे यकीनन रहती दुनिया तक याद रखा जाएगा। इसके साथ साथ हम जब बात करते हैं उस्ताद की, तो उस्ताद के हवाले से हमारे जहन में एक जायचा आ जाता है, अच्छा टीचर हैं, बड़े सीरियस से होंगे, बिल्कुल लिमिटेड सी बात करते होंगे, नाप तोल के अल्फाज का इस्तेमाल होता होगा। इसके साथ साथ जब हम दूसरे गुणों की बात करते हैं, दूसरे टैलेंट्स की बात करते हैं, तो बहुत सारे टैलेंट जनाब इनके अंदर मौजूद है। मुख्तलिफ फिल्मों में काम किया, जबरदस्त किस्म का रोल किया, जबरदस्त किस्म का एज अ विलन का किरदार अदा किया, कॉमेडियन का किरदार अदा किया, किस किस मूवी में क्या क्या काम किया और कौन कौन से डायलॉग्स मशहूर थे, वो मैं चाहूंगी कि आज के प्रोग्राम में हम इन्हीं से सुनेंगे। इसके साथ साथ मैं ये चाहती हूँ कि बात की जाए स्टेज के हवाले से। जैसे कि आपको पता है कि कोरोना के मामलात चल रहे थे और कोरोना के लॉकडाउन की वजह से स्टेज और तमाम के तमाम हमारे सिनेमाज तमाम के तमाम बंद थे, लेकिन अब स्टेज भी ओपन हो चुके और सिनेमाज की हम बात करें तो सिनेमा भी ओपन हो चुके हैं। कोरोना के दिनों में इनके दिन कैसे गुजरे ये हम इनसे जानेंगे। मेरे साथ इस टाइम मौजूद हैं मकसूद अनवर जानू बाबा। अस्सलामु अलैकुम। जी वालेकुम सलाम, सलामत रहें आप। क्या हाल है आपका? जी बिल्कुल ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है। और कोरोना के बाद तो यही दुआ है कि अल्लाह ताला की ज़ात दोबारा ऐसी वबा ना आए, आमीन। क्योंकि जितना करम में और जितने दुख में, जितनी परेशानी में जी खुदा की मखलूक रही है, अल्लाह परवरदिगार पाकिस्तान की धरती को और तमाम दुनिया में ऐसी वबा दोबारा ना आए, अल्लाह करे। आमीन आमीन। इनके साथ ही जनाब तशरीफ फरमा है हमारी नेक्स्ट पर्सनैलिटी के हवाले से आपको बताती चलूं कि हमारी बहुत अच्छी डॉक्टर हैं। एंटरप्रेन्योरशिप में अगर मैं बात करूं तो पाकिस्तान की फर्स्ट लेडी हैं जिन्होंने फिजियोथेरेपिस्ट के हवाले से जो इक्विपमेंट्स यूज होते हैं उसको बनाने का अज़्मो अयादा किया है, इस पर काम हो रहा है। मेरे साथ इस टाइम स्टूडियोज में मौजूद हैं फिजियोथेरेपिस्ट ज़ारा सुल्तान। अस्सलामु अलैकुम ज़ारा। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक ठाक, आप कैसी हो? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, मजे की बात आपको बताऊं, आप देखने से ऐसा लगता है कि बिल्कुल छोटी सी बच्ची हो। अभी मेरी एज 22 है। तो फिर बच्ची हुई ना? अभी मैं मतलब छोटी ही हूँ, ज्यादा एज नहीं है। कैसी हो? ठीक ठाक हो? हालचाल ठीक ठाक है? मिजाज ठीक है? अल्लाह का शुक्र है, बेहतरीन है। बहुत अच्छा, बेहतरीन, बहुत अच्छी बात है। जनाब चलते हैं मकसूद अनवर साहब की जानिब। आपको जानू बाबा बुला लेते हैं, ज्यादा मजे का नाम है, किसने रखा? लेकिन इसमें जानू पे जरा जोर डालें, बाबा जरा धीरे से बोल दें, बाबा खुश हो जाएगा। माँ सदके जाए। किसने रखा ये नाम? ये डॉक्टर अजमल साहब हैं। अच्छा। डॉक्टर मलिक अजमल साहब शालीमार थिएटर में। अच्छा। तो जब उनके पास में गया तो मैं जब ड्रामास में स्टार्ट किया स्टेज प्लेस में, तो मैं एज ए प्रोफेसर के नाम से जाना जा रहा था। तो उन्होंने कहा प्रोफेसर साहब जितना आपकी कलरफुल पर्सनैलिटी है तो उसमें जरूरी है कि थोड़ा सा चुलबुलापन होना चाहिए। तो उन्होंने फिर जो मुझे नाम दिया डॉक्टर अजमल मलिक साहब ने, जो मेरे गुरु भी हैं, उस्ताद भी हैं, डायरेक्टर भी हैं स्टेज ड्रामास में, तो उन्होंने फिर मुझे जानू बाबा का ये टाइटल दिया। और फिर ये टाइटल ऐसा अल्लाह ने रंग लगा दिए कि जानू बाबा जो है वो दिलों में घर कर गया। ये मेरी माँ की जूतियों की तफैल और शब रोज की मेहनत और अल्लाह ताला के करम की वजह से ये जो सीढ़ियां हैं जिसको फलांगते फलांगते स्टेजेस होती है ना, जैसे बच्चे वीडियो गेम खेलते हैं, ये पहली स्टेज है, ये दूसरी स्टेज है। बाज़ औक़ात ओड़ा बाबा जो होंदा मार भी जाता है, सुभान अल्लाह, और डिग पैंदा है, पता लगता है ये स्टेज पुर हो गई, ऊपर लिखा आता है गेम ओवर। तो जो नियत के साथ चलते हैं, लगन के साथ चलते हैं, कमिटमेंट के साथ चलते हैं, क्योंकि मुझे इफ्तिखार ठाकुर साहब ने एक बड़ी खूबसूरत बात कही थी कि प्रोफेसर साहब इस काम में आपने अकना नहीं, अकना नहीं है, चकना नहीं है और थकना नहीं है। अरे तो जो अक गया वो भी गया, जो थक गया वो भी गया, जो चक गया वो भी गया। चकते तो आप है ही नहीं। हाँ नहीं, सुभान अल्लाह, तो बचपन तो माशाअल्लाह अल्लाह दी मेहरबानी। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आपकी तरफ आती हूँ ज़ारा। जैसे कि मकसूद साहब के साथ गुफ्तगू का सिलसिला हमारा जारी रहेगा, बल्कि जानू बाबा के साथ गुफ्तगू का सिलसिला जारी रहेगा। साथ साथ आपसे भी हम माशाल्लाह से फिजियोथेरेपिस्ट हैं और जैसे कि मैंने प्रोग्राम के आगाज में बताया कि पाकिस्तान की पहली वो लेडी हैं जिन्होंने इक्विपमेंट पे काम किया।
हम डॉक्टर्स की जब बात करते हैं, MBBS की बात करते हैं, प्रोफेसर्स की बात करते हैं, कंसल्टेंट्स की बात करते हैं, तो सबसे पहले हमारे जहन में क्या आता है कि अच्छा ये लोगों का इलाज करेंगे. जब वो सर्जन बन जाते हैं, स्पेशलाइजेशन कर लेते हैं, कंसल्टेंट बन जाते हैं, तो हम कहते हैं बहुत बड़ा डॉक्टर है भाई, बड़ा अच्छा इलाज करेगा. लेकिन साथ साथ आपने जो दूसरा काम स्टार्ट किया, ये आइडिया कैसे जनरेट किया? एक्चुअली मैं जब अपने 3rd ईयर में थी फिजियोथेरेपी में ही, तो मैंने अपना ये बिजनेस का आइडिया इस तरह से लिया कि मैंने एक वर्कशॉप करवाई थी हिजामा पे. तो उसमें कप्स यूज होते हैं. कप्स बहुत एक चीप किस्म की चीज़ है, आप मार्केट से बहुत इजीली ले सकते हैं. तो मैंने एक फिजियोथेरेपिस्ट की ही शॉप में देखा कि वो कप्स बहुत एक्सपेंसिव थे, लाइक डबल से ट्रिपल में थे. तब मुझे ये आइडिया आया कि लाइक अगर मैं ये इसको स्टार्ट करूं तो लोगों को कुछ तो फायदा होगा इससे, कि लाइक अगर हाफ से थोड़ा सा भी अगर मैं अपना प्रॉफिट भी रखती हूँ इसमें, फिर भी ये बहुत अच्छा है कि लोग इससे बेनिफिट ले सकेंगे. देन मैंने स्टार्ट किया था. मुझे 1.5 ईयर ऑलमोस्ट हुआ है इस बिजनेस में, और 1.5 यानी 1.5 साल हुआ है. जी ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह. मैं कहती हूँ कि मतलब अपनी सोच से ज्यादा मैंने इसमें जो है ना अर्न किया है, अपना इनपुट मैंने सारा दिया है. देखिए लोगों ने कॉल्स करने लग जानी है कि हमारे भी पैसे इन्वेस्ट करवा लें. हो रहा है, ऐसे हो रहा है मेरे साथ. मुझे रोजाना किसी न किसी बिजनेसमैन, किसी न किसी फिजियोथेरेपिस्ट भी लगा लें किसी न किसी फिजियोथेरेपिस्ट की आ रही होती है कि आप हमारे साथ पार्टनरशिप कर लें, इन्वेस्टमेंट हमारी होगी. लाइक मुझे अल्हम्दुलिल्लाह फैमिली की तरफ से सपोर्ट थी, लेकिन मैंने अगर मैं अपनी स्टोरी सुनाऊं तो मैंने जस्ट 5,000 अपनी पॉकेट मनी से ये बिजनेस स्टार्ट किया था. वेरी गुड. और मैं बस ये चाहती थी कि मैं खुद से इसको लेके चलूं. फैमिली ने कहा आपने अगर करना है तो आप इसको प्रॉपर्ली लेके चलें, 5,000 से तो कोई बिजनेस नहीं होता. लेकिन मेरा था कि अगर मैं मतलब कुछ करूंगी तो अपने से ही करूंगी. वेरी गुड. तो 1 मंथ तक सेल्फ कॉन्फिडेंस 1 मंथ तक मैंने वो 5,000 यूज किया. देन अल्हम्दुलिल्लाह फिर मैंने इन्वेस्टमेंट की, एक प्रॉपर चैनल से मैं उसको लेके स्टार्ट हुई, और सुल्तान फिजियोथेरेपी इक्विपमेंट से है, मैंने अब इसको वेरी गुड प्रॉपर्ली लिया हुआ है. प्रॉपर काम जिस पे चल रहा है. हाँ जी. और लोग समझते हैं कि ये सुल्तान कोई मेल है, कोई बंदा है. मुझे कॉल भी आ रही होती है तो वो कहते हैं किसी बंदे से बात करवा दें, किसी सर आप मतलब सुल्तान से बात करवाएं, आप कौन है ये वो. आपने नाम सुल्तान रखा है इसलिए. अच्छा, मुझे ये बताइए कि माशाल्लाह से फिजियोथेरेपिस्ट की जब हम बात करते हैं तो बहुत कुछ उसके बीच में आ जाता है. मुख्तलिफ बीमारियों के नाम मुझसे ज्यादा बेहतर ये आपको जानू बाबा भी बताएंगे कि क्या क्या हड्डियों के मसाइल होते हैं. उस तरफ भी काम जारी है या सिर्फ इक्विपमेंट की तरफ ज्यादा तवज्जो है? मैं क्लिनिक भी कर रही हूँ और साथ में अपना बिजनेस भी लेके चल रही हूँ. ठीक है. गुलाब देवी हॉस्पिटल से भी प्रॉपरली मेरा एक मॉर्निंग में है, प्री क्लिनिक भी है. ठीक है. तो प्रॉपरली चल रहा है, दोनों काम साथ जाएंगे. घर वाले भी आपसे इलाज कराते हैं कि नहीं? क्योंकि मैंने अक्सर देखा है कि डॉक्टर्स के बच्चे डॉक्टर से इंजेक्शन नहीं लगवाते. नहीं, मेरे घर वालों पे ही मैंने अपने सारे तजुर्बे स्टार्ट किए थे. अच्छा. इसी वजह से मतलब मैं फर्स्ट ईयर में थी और मैं जो भी सीखती थी, जो भी पढ़ती थी, कोई वीडियो देखती थी तो मैं अपने मामा पे, अपने पापा पे अप्लाई करती थी. अगर उनको कुछ सही हो जाता था, मतलब फादर ने तो हमेशा यही कहना मैं ठीक हो गया, और मामा नुक्स निकालती होती है कि नहीं अभी सही हुआ है, अभी नहीं हुआ. तो घर वालों पे इंसान सीखता है. वेरी गुड, वेरी गुड. कभी हड्डियों का कोई मसला हुआ है जानू बाबा? जी, मैं तो डॉक्टर साहबा की बात सुन रहा हूँ और मैं इस बात पे हैरान हूँ कि माशाल्लाह कितनी ये जबरदस्त डॉक्टर है कि बजाय मरीजों को ढूंढने के घर वालों पे ही माशाल्लाह उस पे इन्होंने अमल शुरू कर दिया. और जितना माशाल्लाह सुल्तान जो इन्होंने बताया कि लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं, बड़ी अच्छी बात है. सबसे पहले तो मैं तारीफ करूंगा कि होनहार बड़वा के चिकने चिकने पात कि इतनी छोटी सी उम्र में ही माशाल्लाह ये फिजियोथेरेपिस्ट हैं. दैट्स वंडरफुल. और मैं तो इनको मुबारकबाद दूंगा. और फिर पाकिस्तान में फर्स्ट लेडी हैं, बड़ी बात है. तो मैं अक्सर ये देखता हूँ कि ऐसी लड़कियां जो होती हैं ना, इनका कॉन्फिडेंस लेवल भी काफी अच्छा है, लेकिन मेरी इनके लिए दुआएं को कि एहो जिहियां कुड़ियां अक्सर अपना पर्स भूल जाती हैं. ऐसी लड़की सामने जी नहीं, वो तो ठीक है, लेकिन बेटा मेरी बात भी सुन लो जो मैं बात कर रहा हूँ. मैं और लड़कियों की बात कर रहा हूँ, मैं आपकी बात नहीं कर रहा. वो ऐसी लड़कियां होती हैं जो सेल्फ कॉन्फिडेंस में बहुत अपने आप को शो करती हैं, पोज करती हैं कि वो बहुत इंटेलिजेंट हैं, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी उनमें क्वालिटीज हैं, लेकिन बाद में पता चलता है हाय मैं मर गई, मेरा तो मोबाइल वहीं रह गया, दुकान में रह गया, भागो शुबाना रोजाना रोजीना मर गई, मैंने इतना महंगा लिया था. मतलब हो जाता है. सही. तो माशाल्लाह ये अच्छी बात है कि पाकिस्तान के अंदर ऐसे रोशन सितारे जो हैं वो सामने आ रहे हैं. और फिजियोथेरेपी में मैं ये समझता हूँ, मैं इनसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ कि जेडे बड़े बुजुर्ग जो हमारे एल्डर्स हैं और रात नूं कहंदे जरा थकावा लाण वास्ते आप जरा चांपी कर दियो, जरा थले कुसुने मार दियो, थापड़े मार दियो, ये भी हिस्सा है. थेरेपी है, बिल्कुल ये रिलैक्सेशन थेरेपी है. ये होता है, ये हमारे बुजुर्गों से ही चली आ रही है
ٹھیک ہے, یعنی یہ کر لینی چاہیے, تو مسئلہ تو نہیں ہے, بالکل کر لینی بعد میں پتہ لگے کوئی شرک بند ہو گئی ہے, کوئی رگ بند ہو گئی ہے, نہیں کوئی ایشو نہیں ہوتا, آپ ریلیکس ہو جاتے. اچھا, اس میں ایک اور بات بھی پوچھنا چاہوں گا کہ بہت سارے لوگ جو ہوتے ہیں وہ بیٹھے بیٹھے انگلیوں کے کڑاکے نکالتے رہتے ہیں, جو عادتاً یہ عادت ہے, یہ کوئی تھیریپی نہیں ہے. نہیں تو اس میں یہ تھراپی نہیں آپ ہے, اپنے نقصان دے رہے ہیں, آپ اپنی بونز کو جو ہے نا ویک کر رہے ہیں. یہ تو آپ بیٹھے بیٹھے کچھ اور کر لیں, کوئی اور ایکٹیویٹی کر لیں, پر یہ نہ کریں. اللہ معاف کرے. اچھا, میں نے اکثر سنا ہے ایسا زارا کہ یہ جن کو بہت عادت ہوتی ہے انگلیوں کے پٹاخے نکال لیے, یہ مطلب پنگا کوئی نہ کوئی کرتے رہنا ہے ہاتھ کے ساتھ, تو جیسے ہی آپ 40+ ہوتے ہیں یا 50+ ہوتے ہیں تو آپ کی جو پینز ہیں وہ سٹارٹ ہو جاتی ہیں جوڑوں میں, یہ بات ٹھیک ہے؟ ایسے ہی ہے, آپ کا جو فلوئڈ ہوتا ہے نا وہ کشن ایکٹ کر رہا ہوتا ہے, جو نارملی آپ کو موومنٹ دے رہا ہوتا ہے, ٹھیک تو ہے, اس کو وہ کولیپس کر جاتا ہے نارملی یورک ایسڈ کی وجہ سے, یا ارتھرائٹس ہو جاتا ہے اس کی وجہ سے بھی ہو جاتا ہے, لیکن آپ کی ویک ہو جاتی ہیں اگر آپ اس کو بیٹھے بیٹھے کچھ اور کر لیں, موبائل یوز کر لیں آپ, لیکن اپنے فنگرز کے ساتھ ہی. بالکل ٹھیک ہے. اچھا جی, جانو بابا ایز اے پروفیسر کام کر رہے ہیں اور کرتے آ رہے ہیں, اور پھر اچانک سے دوسری تصویر کا دوسرا رخ ہم دیکھتے ہیں, تو اسٹیج پہ بھی کام کیا, فلموں میں بھی کام کیا ہے, ٹی وی پر بھی کام کیا ہے, مختلف پروگرامز میں بھی آپ باقاعدہ ایک رول ادا کرتے رہے ہیں اپنا. کیسے پروفیسر ہونے کے ساتھ ساتھ وہ کون سا ٹرننگ پوائنٹ تھا جو اس طرف بھی لے آیا, وہ کہانی کیا تھی؟ کہانی یہ تھی کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک حدیث پاک ہے, تم میں سے بہتر وہ ہے جو دوسرے انسانوں کے لیے نفع بخش ہو, اور پھر ایک اور حدیث پاک ہے, کسی نیکی کو حقیر مت جان, چاہے راستے سے کنکر یا پتھر کو ہٹانا ہی کیوں نہ ہو, یا اپنے مسلمان بھائی سے مسکرا کے ملنا ہی کیوں نہ ہو. صحیح. تو میں نے پھر زندگی میں یہ سوچا کہ بچوں کو تو میں پڑھا ہی رہا تھا, ماشاءاللہ بچوں کے ساتھ ایک انٹیمیسی تھی, 32 سال سے میں علم بانٹ رہا ہوں ماشاءاللہ. تو بچوں کے ساتھ میں ہمیشہ ایک چیز پہ رہا ہوں کہ جو پرانے زمانے میں مولا بخش کا استعمال ہوتا تھا, یا بچوں کے ساتھ جو تشدد تھا, یہ تو بہت اچھا ہوا کہ مار نہیں پیار کا یہ مقولہ آ گیا. جی ایگزیکٹلی. تو میں ہمیشہ اس بات کا قائل ہوں کہ آپ علم پیار سے بانٹیں, ٹھیک ہے, محبت سے دیں, اور آپ بچوں کو آپ اپنے ہی بچے سمجھیں, کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ معلم اور تعلم جو سیکھنے کا عمل ہے وہ تبھی بہترین ہوتا ہے جب آپ محبت پیار سے کسی کو علم دیتے ہیں. تو میں ایک شادی کی تقریب میں گیا, آنا اس طرح ہوا کہ میں ایک شادی کے فنکشن میں گیا, تو وہاں پہ سارے میرے دوست فنکار آئے ہوئے تھے, تو میں بھی خوش قسمتی سے وہاں مدعو تھا, تو لنگر پانی کا بھی نظام جو تھا وہ سٹارٹ ہونا تھا, تو لنگرول نظام سے پہلے وہ مائک پہ سارے جوکس وغیرہ سنا رہے تھے. اچھا, تو میرے دوست کی شادی تھی, کہنے لگے پروفیسر صاحب آپ بھی آ کے بیچ میں کوئی اپنا یوگدان حصہ ڈال دیں. تو میں بھی سیٹ سے اٹھا, میں نے مائک پکڑا, تو میں نے چاکا چوکا تو مجھے تھا ہی نہیں, یعنی میں نے پکڑا اور شروع ہو گیا. ٹھیک ہے, تو میں کچھ لطیفے سنانے شروع کر دیے, موسم بھی اچھا تھا, ہوا بھی چل رہی تھی, دال چاول بھی بہترین تھے, اور نظام بھی خوبصورت تھا. تو میں نے وہاں پہ جوک سنائے. ٹھیک ہے, تو جب سنا کے میں نیچے اترا جی, تو ایک لڑکی میرے پاس آئی, کہنے لگی ایکسکیوز می. میں ڈر گیا, میں کہ یہ کون آ گئی. کہنے لگی میں نے آپ سے ایک بات کہنی تھی. میں پریشان ہو گیا کیونکہ ایسا فکرہ نہ نکل گیا ہو. اس نے کہا کہ بھائی جان سر میں آپ کو نہیں جانتی, لیکن میں آپ کا خاص شکریہ ادا کرنے آئی. میں نے کہا بیٹا کیا ہوا, ایسی کیا بات ہوئی؟ اس نے کہا کہ میرے پاپا کو مجھ سے جدا ہوئے 15 دن ہوئے, اور میری موم جو ہے وہ اس سکتے کی کیفیت میں ہے, غم کی کیفیت میں ہے, لیکن سر آپ نے ایسی باتیں کی ہیں کہ میری ممی کی بھی ہنسی نکل گئی ہے. ارے, تو مجھے اس دن احساس ہوا کہ مجھ میں اللہ تعالیٰ نے اتنی صلاحیت دی ہے کہ میں جو روتے ہوئے چہرے ہیں, دکھی چہرے ہیں, مہنگائی تو مارے ہوئے لوگ نے, دکھاں دے مارے لوگ نے, اور بیویاں دے ہتھوں مارے لوگ نے, میرا مطلب ہے گھریلو حالات دے مارے لوگ نے, تو ان کے چہروں پہ مسکراہٹ بکھیرنے کے لیے اگر 2 میٹھی باتیں کر دیں اور کسی کے چہرے پہ ہنسی آ جائے تو پھر اس میں کون سا مذائقہ اور برائی ہے. پھر اس کے بعد میں سٹیج پہ چلا گیا رب کی مخلوق میں خوشیاں بانٹنے کے لیے. صحیح صحیح. اچھا یہ بتائیے, جہاں پر ہم بات پھر سے وہی آ جائے گی کہ آپ ماشاءاللہ سے ایک استاد ہیں, اور پھر ساتھ میں ایک بہت زبردست قسم کے کامیڈین ہیں, بہت زبردست قسم کے ولن ہیں, اپنا کردار ادا کر رہے ہیں. ولن خوفناک چہرہ, ایسی کی تیسی پھیر دوں گا کمرے میں آتے ہی, ولن کا یہ ہوتا ہے کردار. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ جب ہم کامیڈین کی بات کرتے ہیں تو اس نے ہنسنا بھی ہے اور رونا بھی ہے, ڈائلاگز اس طرح سے ادا کرنی ہے کہ دیکھنے والے کو وہی عام ڈائلاگ اگر میں پڑھ دوں تو میں کہوں گی پتہ نہیں خبریں پڑھ رہی ہے, آپ پڑھ دیں گے تو آپ لوگوں کو سن کے بڑا مزہ آئے گا کہ یار کچھ بولا ہے اس بندے نے. تو کامیڈین اور ولن کو ساتھ ساتھ مینج کرنا ایک بہت بڑا میرے نزدیک مشکل کام ہے, آپ کو لگتا ہے؟
جی بالکل، اس میں کوئی شک والی بات نہیں ہے. جو آپ کا امپرووائزیشن ہوتی ہے، جو آپ کی فٹ ورکنگ، آپ کے ایکسپریشنز ہوتے ہیں، وہ ڈیپینڈ کرتے ہیں. کیا ہوتے ہیں؟ ایکسپریشنز. اچھا. جب آپ ولن کا کام کر رہے ہوتے ہیں ہاں تو پھر آپ کو اپنے نروز کو گرپ کرنا پڑتا ہے. صحیح. پھر آپ کی ٹون، ٹیمپو اور باڈی لینگویج ایسی ہوتی ہے کہ اگلے کو پتا چلا کہ یہ ولن ہے. مارے گا بھی اٹھ کے. ارے مارے گا نہیں، ارے آپ کی طبیعت صاف کر دے گا، قسم خدا کی. اور جب کامیڈی کرتے ہیں تو آپ کو سافٹ ہونا پڑتا ہے، لینینٹ ہونا پڑتا ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ دنیا کا سب سے مشکل کام کسی کو ہنسانا ہے، مسکرانا ہے. بالکل لوگ ہنستے ہی نہیں ہیں. میں کہ بندے نے لطیفہ سنایا، میں کہا پائن تسی ہسن کیوں نہیں ڈے؟ کہتا پائن میرا 62,000 روپے بل آ گیا، میں کہیں جسا. تو مطلب خوشیاں بانٹنا، مسکرانے کے لیے جو آپ کوشش کر رہے ہوتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ کامیڈی سب سے مشکل کام ہے. مثلا ایک میں نے ڈرامہ کیا، اس میں شیمیل بنا ہوا تھا. اچھا. تو مجھے ڈائریکٹر صاحب نے کہا کوئی اچھے سا لائن آپ بنا لیں. تو میں نے کہا اچھا میں کوشش کرتا ہوں. تو میں شیمیل بنا. تو میری بہو ہے، اس کا میں ڈریس لے گیا پہن کے. تو چونکہ دیر ہو گئی تھی، میں گھر سے ہی پہن کے نکلا. تو جب اشارے پہ رکا تھے، گڈی سے بیٹھی ہوئی ہیں بڑھیا کی کہہ رہی ہیں ہاں ہائے نہیں وہ کیسی بغیرتی ہوگی، ان بڑھیا بھی موٹر سائیکل چلان رہی ہیں. تو میری وگ جو تھی نا، وگ میں نے پہنی ہوئی تھی بالوں والی لمبی، تو اس میں پسینہ آ گیا. تو میں نے وگ اتار کے نا کھجلی کی. تو وہ عورت کہنی ہاں ہائے یہ تو لگتا کہ سیری مونڈ دیتا ہے، کرپٹ عورت لگ رہی. تو میری ہنسی نکل گئی. میں نے کہا دیکھو ان کے اپنے ویوز ہیں. جب میں گیا اسٹیج پہ تو وہ میرا بڑا اچھا ڈائلاگ تھا، یا میرے مولا کی پہ گیا رولا، یا میرے مولا کی پہ گیا رولا، نہیں باجی ہاتھ رکھو رولا. میں رکشے چ بیٹھنے لگی، میرے پاٹ گیا چلو لوگوں نے پات رولا، ہائے میں مار گئی ڈاکٹر صاحبہ. تو یہ آپ اپنی ٹون اور ٹیمپو کو آپ نے کیسے کرنا ہوتا ہے. بالکل. تو دیکھیں میں ابھی کرتا ہوں ایک مطلب جو آپ کا ٹون ہے نا وہ دل میں اترنا چاہیے. صحیح. پڑا ہوئے اور ڈاکٹر آگے چھاجا کون ماں تھک کے جاوے، ماں تھک کے جاوے. ڈاکٹر صاحب یہ دسنا مینو کھٹے میٹھے ڈکار بھی آندے نے، نالے میں جدوں پوڑیاں چڑھنا نا مینو کڑلا پی جاندیاں نے. یہ دسو فیزیوسٹیپی جہی تسی کردے جے اے میں کی کراں گا تے میں ٹھیک ہو جاواں گا؟ اے کڑلا دا علاج دسو مینو. چلیں جی کنٹرول کریں پہلے تو کھٹے میٹھے ڈکار جو آ رہے ہیں آپ کو. بڑی اچھی گل ہے. ایک ہی کھانو تھوڑا لبن ڈے تسی کہندے کنٹرول کرو. یہ آپ نے قربانی پہ زیادہ کھا لیا. ماں صدقے جاوے. میں یہ کس نے بتا دیا؟ یہ جھوٹ بولن ڈے نے، ساڈے گھر دے چھاپر ہی کوئی نہیں آئے. میں اپنی بیگم نے پوچھا، میں کہ آج کی لگدا ہے ساڈے سفارتی تعلقات خراب ہو گئے نے. اچھا. کہندی ہو کیوں؟ میں کہ اگے تے ماشاءاللہ پچھلے سال دے وچ میں جدوں فریج کھولدا سا تے پیکٹ منہ تے ڈگدے سی آ کے اے سال اندر بوتلاں پئیاں نے، تسی دال ماواں دی رکھی ہے وچ. انہوں نے کہا پروفیسر صاحب مہنگائی دے نال حالات ایڈے نساز ہو گئے نے کہ لوکاں نے بکرا کرن تو بعد ڈائریکٹ ڈالرز دی نظر کر دیتا ہے. ہن ساڈے گھر جڑے شاپر آئے سن انہوں نے ویکھ کے تے یقین کرو بندہ ہی شرما جاوے. پائیے تو ود ادھ پا تو ود گوشت کسی نے نہیں بھیجیا کہ ڈاکٹر صاحب تسی ڈاکٹر بہت اچھیاں ہون گیاں لیکن ساڈے تے تسی بہتان اندازی نہ کرو. اچھا جی چلیں جی زارا یہ بتائیے کہ کرونا کے جو دن تھے اب بھی ہیں لیکن الحمدللہ کافی حد تک اس پر قابو پا لیا گیا ہے. کرونا میں لاک ڈاؤن ہو گیا اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے بہت سے ایسے مسائل جو ہم نے پہلے فیس نہیں کیے ڈیورنگ لاک ڈاؤن ہم نے فیس کیے. پیشنٹس کس قسم کے آتے رہے؟ کرونا میں کام جاری رہا ہے کہ کہا کہ بھئی اللہ حافظ؟ نہیں 1 منتھ تک تو ہم نے فزیو کو بالکل بند کر دیا تھا کیونکہ اس لیے کہ ہمارا سارا ہینڈ زون ہوتا ہے. تو جب ہینڈس کا ہی سارا وہ تھا کہ اس کی وجہ سے ہی ٹرانسمٹ ہو رہا ہے کرونا تو ہم نے اس کو بند کر دیا بالکل. ہم نے کہا کہ 1 منتھ تک تو ایٹ لیسٹ اس کو نہیں لے کے چلنا. پھر جیسے الحمدللہ حالات بہتر ہوتے گئے پھر پروٹیکشن کے ساتھ پراپر کٹس کے ساتھ ماسک کے ساتھ سینیٹائزرز کے ساتھ پیشنٹس کو جو ہے نا اچھے طریقے سے گائیڈ کیا تو پھر سٹارٹ ہو گیا فلو. کیونکہ جو فزیو تھراپی کے پیشنٹس ہوتے ہیں وہ زیادہ دیر تک ویٹ نہیں کر سکتے آپ کا کہ وہ ان کا ریگولر سیشن چلنا ہوتا ہے. تو وہ کرونا کی وجہ سے بہت کم ہوا ایسے کہ جو ہے نا رکا ہو. الحمدللہ فزیو تھراپی چلتی رہی ہے. فزیو تھراپی چلتی رہی ہے. اچھا یہ بتائیے کہ کرونا کے ڈیز میں زیادہ تر کس قسم کے مسائل کس قسم کی بیماریاں کس قسم کے پرابلمز آپ کے پاس آتے رہے فزیو تھراپی سے ریلیٹڈ؟ چیسٹ فزیو تھراپی کے بہت زیادہ ایشوز آ رہے تھے کیونکہ اس میں سانس کا تھوڑا ایشو ہو رہا تھا لوگوں کو پراپرلی وہ سانس نہیں لے پا رہے تھے. تو اس میں ایک پراپر چیسٹ فزیو تھراپی ہوتی ہے یہ بھی فزیو کا ہی پارٹ ہے. تو اس سے ان کا جو ہے نا
काफी बेहतर हो जाता है, वो सांस प्रॉपरली ले सकते हैं. तो अच्छा ये मुझे बताएं ज़ारा, सॉरी टू से आप बात कर रही हैं तो वो मैंने बीच में अपनी सवाल स्टार्ट कर लिया. आपने कहा सांस के प्रॉब्लम्स बहुत सारे आते रहे. कोरोना जिनको हो गया उनमें भी सांस का इशू था. एक तो वो बात समझ में आती है कि सांस लेने में दुश्वारी होती है. एक वो पेशेंट्स हैं जिनके ऑलरेडी प्रॉब्लम्स होती हैं और सांस में इशू आ रहा होता है, मसाइल बहुत सारे होते हैं. तीसरी कैटेगरी उन लोगों की होती है जो खौफजदा हो जाते हैं. खौफजदा होने के बाद सांस फूल जाता है, आपका हार्ट बीट तेज हो जाती है. जी बिल्कुल. आपने देखा कि कोरोना के डेज में, बल्कि जानू बाबा इस बात के गवाह होंगे कि जब आप फेसबुक स्क्रॉल करते हैं तो ऐसी ऐसी तस्वीरें थी, जिसने टीवी लगाया, कोई बंदा डर के बैठा हुआ है, कोई ब्लैंकेट ऊपर ले रहा है, किसी ने अपने आप को पूरा शॉपर में पैक किया हुआ है. तो इतना खौफ फैला हुआ था, तो खौफ से भी आपका सांस फूल जाता है. तो आपके पास कौन सी कैटेगरी आती थी? हमारे पास कार्डियक के पेशेंट्स आते हैं मोस्टली, जो जिनको कहते हैं ना कि जिन नरम दिल लोग जो होते हैं ना, जिनका जो बर्दाश्त नहीं कर पाते, बुजुर्ग होते हैं हमारे, या कोई बच्चे वगैरह होते हैं, वो उनको ये ज्यादा इश्यूज होते हैं कि उनको पैनिक अटैक्स हो रहे होते हैं. वो देख के ही लोगों को ये समझ रहे होते हैं कि नेक्स्ट हमारा है या यही होना है ना, आज ये ऐसे, कल मैंने ऐसे. ऐसे ही है. ठीक है. तो लेकिन जो वो उसका फिजियोथेरेपी से नहीं है, उनकी आप रिलैक्सेशन थेरेपी कर सकते हैं, वो साइकोलॉजिस्ट के पास जा सकते हैं, साइकोलॉजी के सेशंस ले सकते हैं. उनकी काउंसलिंग बहुत जरूरी होती है. लेकिन फिजियोथेरेपी में तो आपका प्रॉपर एक ट्रीटमेंट लेके चलेंगे ना, तो ऐसे लोगों का तो ट्रीटमेंट नहीं है, उनकी काउंसलिंग है. अच्छा, एक ऐसा बच्चा, मैं सवाल आपके सामने ज़ारा रखती हूँ, जो बाय बर्थ जिसको थोड़ा सा प्रॉब्लम था उसकी बैक बोन में. जी जी. तो वो जब बच्चा 6 माह का होता है तो ऑब्वियसली आहिस्ता आहिस्ता बैठने की कोशिश करता है, अपनी अपनी सेहत पे डिपेंड करता है. कोई 6 माह में बैठने लग जाते हैं, कोई 7वें में बैठने लग जाते हैं. तो वो बच्चा बैठ नहीं पाता था. मसला उसका पैदाइशी था, बाय बर्थ था. तो फिजियोथेरेपी बाय बर्थ जो मसाइल होते हैं, क्या वो भी ठीक हो जाते हैं? बिल्कुल. हम लोग इस तरह के जो भी केसेस होते हैं ना, उनको सीपी चाइल्ड में कैटेगराइज करते हैं, क्योंकि जो बच्चे होते हैं ना, ये बेसिकली ये होता है कि ड्यूरिंग बर्थ मदर को ऑक्सीजन नहीं मिली है प्रॉपरली, उसको कोई एक अच्छा हॉस्पिटल नहीं मिला है. खासतौर पे जो एरियाज होते हैं जहाँ पे बिल्कुल कोई फैसिलिटीज नहीं होती, वहाँ पे इस तरह के केसेस ज्यादा होते हैं, वो बहुत ज्यादा होते हैं. और हमारे पास ऑलमोस्ट अगर 10 ये चिल्ड्रन के केसेस है ना, तो उसमें से 7-8 जो है ना हमारे पास इस तरह के ही आते हैं. और वो ठीक हो जाते हैं बच्चे? बिल्कुल ठीक नहीं होते, उनकी रिहैबिलिटेशन होती है, लाइक प्रिवेंशन हो जाती है. वर्स्ट होने से हम उनको प्रिवेंट करते हैं. ठीक है. लाइक हम लोग अगर देखें तो एक नॉर्मल पीरियड ये होता है कि 3 महीने का जो बच्चा होता है ना, वो अपनी नेक होल्डिंग संभाल लेता है. 6 महीने में आके वो अपने कमर को सीधा करके बैठने की कोशिश कर लेता है, फिर वो क्रॉलिंग 7-8 और फिर वो स्टैंडिंग की तरफ आ जाता है. लेकिन इनमें जो है ना माइलस्टोन डिले होता है. ये 3-3, 4-4 साल का अगर आप बच्चा देखेंगे ना, तो ये अभी भी वो बैठा होगा, उसकी नेक होल्डिंग ठीक नहीं होगी, कमर नहीं उसकी सही होगी. तो इसमें हम लोग कुछ इक्विपमेंट्स भी यूज करते हैं, लाइक सीपी स्टैंड, सीपी चेयर वगैरह हम बनाते हैं. तो घर में वो लोग जो है ना उसको रखते हैं, फिर जब वो उस पोस्चर में रहते हैं ना, तो वो प्रॉपरली फिर ठीक होना शुरू हो जाता है. और उसे कहा जाता है इक्विपमेंट, जो साथ साथ आप काम भी कर रही हैं. नेक होल्डिंग का जिक्र किया है जानू बाबा डॉक्टर साहिबा ने. नेक होल्डिंग से मुराद है कि 3 माह का बच्चा, आप तो टीचर भी हैं, मैं क्यों आपको मुराद और डेफिनेशन समझा रही हूँ, ये क्या कर दिया मैंने. अच्छा, कुछ बच्चे बड़े अच्छे अंदाज में अपनी गर्दन को संभालते हैं 3 माह से. कुछ बच्चे 3 माह के बाद जब अपनी गर्दन को उठाने की कोशिश करते हैं ना, तो उनका सर यूं हो रहा होता है. कैसे हो रहा होता है? मां सदके जावे, मैंने तो तुझे पूछने जी मेरी अम्मी तो आई है. सबसे पहली बात तो ये है. दूसरी बात ये है कि मैं यहाँ बैठ के मैं ये फील कर रहा हूँ कि मैं एक पेशेंट हूँ और डॉक्टर साहबा को अपना ब्लड प्रेशर चेक करवाने आया हूँ. अच्छा। या मैं एक दमे का मरीज हूँ और डॉक्टर साहब से नुस्खा लिखवाने आया हूँ. तो डॉक्टर साहब ने बड़ी अच्छी बात की, ये सांसों का मसला है. जब इनके पास ज्यादा पेशेंट्स आए थे तो रेस्पिरेटरी सिस्टम के प्रॉब्लम था उनको, और उनका सांसों का मसला था. तो इस पे मुझे वो नुसरत फतेह अली खान साहब की वो लाइन याद आ गई, सांसों की माला पे सिमरू मैं पीर का नाम है. ये सांसों का मसला था. और दूसरा जो कोरोना की बात आपने की, बच्चे जो होते हैं ना, बच्चों के मैं कुछ जेस्चर देना चाहूंगा. जब उस्ताद सख्त होते हैं तो बच्चे का रिएक्शन क्या होता है? अगर उस्ताद सख्त होना, असलम ये बताओ ये सवाल तुमने मुकम्मल नहीं किया, तो बच्चा जो गर्दन हिला रहा है, अब वो क्या सोच रहा है मासूम बच्चा? पहले वो उस्ताद साहब को देखता है, अब घबरा गया है, अब उसके अंदर प्लानिंग चल रही है कि समझ नहीं आ रही क्या बोलना है. यानी उन्होंने समझ नहीं आ रही बेचारे नू, और दसना चाह रहे कि मैं कम नहीं कीता, लेकिन तुहाडी सोटी वेख के कीता, पता नहीं
कीता है कि नहीं कीता, यानी एक मासूम बच्चा तीनों सूरतों में गुजर रहा होता है, वो बताना चाह रहा होता है कि मैंने करना था लेकिन रात को लोड शेडिंग की वजह से नहीं कर सका, लेकिन आपको दिखाना तो है ना, लेकिन कॉपी ही नहीं है। तो प्रॉब्लम ये होता है। और कोरोना पे आप बात कर रही थी। हाँ, तो कोरोना के दिन आपके कैसे गुजरे? कोरोना के दिन कैसे गुजरे वो तो बताऊंगा, लेकिन एक शेर अर्ज है कोरोना के मुतालिक। किसने लिखा? मैं लिखा कि मैं टुंडा तो सुनाए। ये अपने हाथ नाल लिखना से और कैसे लिखना था। ਜਦੋਂ ਦਾ ਆਇਆ ਵਾਇਰਸ ਕਰੋਨਾ, ਜਦੋਂ ਦਾ ਆਇਆ ਵਾਇਰਸ ਕਰੋਨਾ, ਘਰ ਨਹੀਂ ਵੜਿਆ ਕੋਈ ਪਰੋਣਾ। अरे ਜਦੋਂ ਦਾ ਆਇਆ ਵਾਇਰਸ ਕਰੋਨਾ, ਘਰ ਨਹੀਂ ਵੜਿਆ ਕੋਈ ਪਰੋਣਾ, ਛਿੱਕੂ ਮੂੰਹ ਤੇ ਚੜਾ ਲੈਨੇ करके मुंह फुल डराना। तो ये बात है। और दूसरी बात ये तो खैर कॉमेडी चलती रहेगी, लेकिन मैंने जिंदगी में फर्स्ट टाइम ये तहमीना जी मुझे एहसास हुआ कि जेल क्या होती है, एहसास तन्हाई क्या होता है। कि मतलब मैं घर से कुछ चीज लेने निकला हूं तो बेटी कॉल कर रही है कि पापा जी मास्क लगा लें। तो मुझे उस वक्त मेरी आंखों में आंसू आ गए कि मेरी बेटी मुझसे कितना प्यार करती है कि मेरे बाप को कोरोना ना हो जाए। अगर मेरी मिसेस बाजार जा रही है तो मैं शाउट कर रहा हूं कि तुमने जो सोशल डिस्टेंसिंग का ख्याल करना है, हाथों को सैनिटाइज करना है और बाजार से आके हाथ धोने हैं। ये हमारा एक सोशल जो लिविंग स्टैंड था वो चेंज हो गया है। और जो बच्चे थे, जो घर में बुजुर्ग थे, वो सबसे ज्यादा बच्चों को, बुजुर्गों का ख्याल था, क्योंकि जो अफेक्टीज हुए हैं वो ज्यादातर ओल्ड एज के फेलोज थे। दे वर स्टैंडिंग एट द एज ऑफ 50, 60s, ये और सबसे ज्यादा अफेक्ट हुए हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि कोरोना ने आके ना तहस नहस कर दी, बेड़ा गर्क कर देता है। लोग, मैं ना तो पॉलिटिशियन हूँ ना ही मैं कोई मतलब समाजियात का उस्ताद हूँ जो बातें करूंगा, लेकिन मैं ये कहूंगा कि लोगों के रोजगार तबाह हो गए, काम ठप हो गए। और फनकार, हमारे दोस्त हैं जीशान साहब फैसलाबाद में, वो लंडे की रेडी पे कपड़े बेच रहे हैं। हमारे दोस्त हैं मिठू जी वहां पे गुजरांवाला में, और मोटा जी, वो बेचारे समोसे और चाय का खोखा खोल लिया उन्होंने। यानी हमारे जो आर्टिस्ट बरादरी है, फनकार हैं, जो डेली वेजेस पे काम करने वाले हैं, उनकी जिंदगी कैसे, जिन्होंने देखो कमाना है और घर में खाना है। और मैं क्रेडिट दूंगा कैसर सनाउल्लाह साहब को, जिन्होंने तमाम फनकारों को यूनाइट किया, और जो गरीब थे सखी सरवर भट्ट साहब, उनके घरों में जाके उनको खाने का सामान, आटा, राशन सपोर्ट किया। एग्जैक्टली, उनको सपोर्ट किया जो डिजर्विंग लोग थे। फिर मैडम मेगा जी ने बड़ा बाकमाल काम किया, शाहदा मिनी जी ने इसमें बड़ा बढ़ चढ़ के काम किया। मदीहा शाह जी ने, इवन फनकारों की तंजीमें जो थी वो आर्टिस्टों के लिए कर रही थी। सही। लेकिन ये ऊंट के मुंह में जीरा देने वाली बात थी, क्योंकि देखिए हजारों फनकार हैं, कोई एक फनकार तो नहीं है। सही। लेकिन कोरोना ने आके ऐसा तहस नहस किया, लोगों की लाइफ को तबाह किया। जो माड़े लोग थे, जो स्टैंडिंग टू द लोअर कैटेगरी, जो जिस तरीके से वो फैक्ट्रीज हुए हैं, क्योंकि देखिए आप किसी को एक दिन के लिए दे सकते हैं, 2 दिन के लिए दे सकते हैं, 1 महीने के लिए दे सकते हैं। अच्छा, किसी के देने से पूरी भी नहीं पड़ती। हाय हाय, मेन बात ये है, अल्लाह देता है तो पूरी पड़ती, किसी के देने से पूरी आज तक किसी की नहीं पड़ी। जज़ाकल्लाह, जज़ाकल्लाह। क्या कहने आपके, माशाल्लाह। प्रवास के ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗੀ लड़की होती है ਜਿਹਦੇ कमरे च मूर्तियां बड़ियां पई होंदियां। क्या, मुझे इंटीरियर डिजाइनिंग का बहुत शौक है, स्कल्पचर में करती हूँ ना। ਤੁਹਾਡੇ ਵਰਗੀ कुड़ी माशाल्लाह मिट्टी लै के ਉਹਦਾ शेर भी बना देंदी। अच्छा जानू बाबा, ये बताइए कि कोरोना का जो लॉकडाउन था, अल्हम्दुलिल्लाह अब वो खत्म हो चुका है। स्टेज दोबारा से ओपन हो गए, सिनेमाज ओपन हो गए, हॉस्पिटल्स तो ऑलरेडी काम कर रहे थे, लेकिन कुछ निजाम दरहम भरम था वो भी ओपन हो गया है। तो दोबारा से तमाम के तमाम फनकार जो हैं वो एक्टिव हो गए, अपनी अपनी फील्ड में काम कर रहे हैं। कैसा महसूस करते हैं, कैसे एक्सप्रेशंस हैं, और आप कैसा महसूस करते हैं? मैं तो सबसे पहले शुक्रिया अदा करता हूँ हमारी कल्चरल मिनिस्ट्री का कि उन्होंने स्टेज को, थिएटर्स को दोबारा रीओपन किया। उसके बाद मैं हमारे जो वज़ीर आला बुज़दार साहब हैं उनका बहुत मशकूर हूँ। जितने भी लोग इससे इंटरलिंक हैं, मैं उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ
کہ انہوں نے جو فنکاروں کی آواز تھی اس کو لبیک کہا اور کلچرل منسٹری نے تھیٹرز کو SOPs کے تحت دوبارہ ری اوپن کرنے کا حکم نامہ جاری کیا. اور ہمیں بھی چاہیے کہ SOPs کا خیال کریں کیونکہ اس کی ویو جو ہے وہ کسی وقت بھی آ سکتی ہے. تو ایک دوسرے سے تھوڑا سا فاصلہ رکھیں, لیکن ہم ہیں جذباتی لوگ, ہم ہیں پنجابی لوگ, ہم ہیں پیار کرنے والے لوگ, چڑھ چڑھ کے جفی پانے کی حال ہے تیرا اور ٹھیک ہے خدا دا واسطہ تو حالات خراب نے, تھوڑا فاصلہ رکھ لو. اور یقین کرو کہ وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ شیک ہینڈ نہ کرے, سلام نہ لے. بالکل. تو میں جب اکثر دوستوں کے پاس جاتا تھا نا, اگر کوئی کرتا تھا نا تو میں کہتا پجو تھوڑا پلا ہوگا, وہ کہتا نہیں مینوں سادہ کھانسی ہے. میں کہا بیٹا مینوں کی پتا سادہ کھانسی ہے کہ کرونے والی کھانسی ہے. صحیح بات ہے. میں کہڑا تیرا ٹیسٹ کیتا ہے. تو یہ خوف کی جو کیفیت تھی, کوئی دور سے بھی گلا ٹھیک کرتا تھا نا, وہ ڈر جاتے تھے. تو یہ تو حکومت پاکستان کا شکریہ ادا کرتے ہیں, حکومت پنجاب کا شکریہ ادا کرتے ہیں کہ ہزاروں خاندان جو ہیں وہ جڑے ہوئے ہیں جو سٹیج کے ساتھ ہیں, کیونکہ سٹیج لاہور کا نہیں ہے, پورے پنجاب کا ہے. اور یہ رحیم یار خان سے لے کے میلسی, ڈیرہ غازی خان, ملتان, راول پنڈی, کون بکھر, تو ہر جگہ پہ سٹیج ہے. تو میں شکر ادا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کا کہ یہ کرونا جو ہے تھوڑا سا ریورس ہوا ہے, اور حکومت پاکستان نے تمام فنکاروں کو موقع دیا ہے کہ وہ خوشیاں بانٹ سکیں. نہیں تو سارے لوگ گھرنے چ بڑھ کے کونے مال کے بیٹھے سن. اٹس اے بلیسنگ آف گاڈ کہ یہ کرونا جو ہے وبا ختم ہوئی ہے اور سٹیج کھل گئے ہیں. اللہ تعالیٰ میں کہتا ہوں ایسے ہی خوشیاں رکھے, لوگ مسکراتے رہیں اور رون کے لگی رہیں. صحیح بات. تے ڈاکٹراں دے کول تے ماشاءاللہ مریض بھرے ہی رہندے نے 12 مہینے. سبحان اللہ. ٹھنڈ چلے تے تد مریض, گرمی آوے تے تد مریض, بارش ساون بھادو آ جائے تے تد مریض, کرونا آ جائے تے تد مریض, سارس آ جائے تے تد مریض. میں کہنا تھوڑی ٹھنڈی ہوا چل پے انہاں دے کول مریضاں دی لائن ہی نہیں ختم ہوندی. وہ ایک بابا جی نے کہا تھا کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا آپ کو اتنا دے کے سنبھالا نہ جائے, تو OPD میں اتنے مریض ہوتے ہیں کہ سنبھالنے نہیں جاتے پھر. صحیح ہے, صحیح ہے, زبردست زبردست. اچھا یہ بتائیے زارا, لاک ڈاؤن میں یقیناً جو ایک گورنمنٹ کی طرف سے اور ڈاکٹرز کی طرف سے ارینجمنٹ کی گئی, بڑی اچھی ارینجمنٹ تھی ٹیلی میڈیسن کی. تو ٹیلی میڈیسن پہ آپ نے بھی کام کیا یا کوئی خاص کام اس پر نہیں کیا؟ میں کافی دیر سے اس پہ کام کر رہی ہوں. اچھا. آن لائن کافی لوگ جو ہے نا اپروچ آن لائن ہی کرتے ہیں, جو ایک نو ہاؤ رکھنے والے لوگ ہیں نا وہ آن لائن آپ کو اپروچ کر لیتے ہیں. اور دوسرے ایریا سے, لاہور میں تو چلو اویئرنیس ہے, جہاں پہ نہیں ہے اویئرنیس وہاں کے لوگ بہت زیادہ کانٹیکٹ کرتے ہیں, اور کچھ لوگ چاہتے ہیں کہ ہم لاہور آ کے اپوائنٹمنٹس لے لیں. اچھا, بہت سے ڈاکٹرز ایسے ہیں, جب ہم گورنمنٹ ہاسپٹلس کی بات کرتے ہیں تو وہاں پہ اکثر وزٹ کرنے کا مجھے بھی موقع ملتا ہے, میں جاتی ہوں. تو جو پیشنٹ ہوتا ہے نا وہ بتا رہا ہوتا ہے ڈاکٹر کو, ڈاکٹر صاحبہ مجھے کھانسی ہے, میں بیمار ہوں, مجھے ادھر درد ہے, مجھے ادھر. ڈاکٹر بتاتے ہیں ہاں جی ٹھیک ہے ٹھیک ہے, اچھا یہ بھی ہوتا ہے یہ بھی ہوتا ہے, ہاں جی ٹھیک ہے, یہ آپ نے میڈیسن. نہیں پہلے آپ میری بات سنیں, مجھے کھانسی بہت زیادہ ہے. کرتے ہیں نا ایک بات 10 دفعہ پیشنٹس کرتے ہیں نا, تسلی نہیں ہوتی ان کی, وہ یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ شاید ہماری بات ڈاکٹر کو سمجھ میں نہیں آئی. بالکل ایسے ہی ہوتا ہے. وہ کچھ لوگوں کی سائیکی ہوتی ہے, وہ تھوڑا سا آپ سے جو ہے نا بات کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں, تھوڑا سا زیادہ ایکسٹرا ٹائم چاہ رہے ہوتے ہیں, تھوڑی سی فیور چاہ رہے ہوتے ہیں اور تسلی چاہ رہے ہوتے ہیں کہ ہم لوگ ٹھیک ہو جائیں گے کہ نہیں. اس لیے وہ بار بار اپنی بات کہیں گے اور آپ کو وہ چاہیں گے کہ آپ ان کو کہیں کہ یہ ٹھیک ہو جائے گا, یہ بھی ٹھیک ہو جائے گا, یہ بھی ٹھیک ہو جائے گا. تو لیکن OPD میں تو اتنا ٹائم نہیں ہوتا ڈاکٹرز کے پاس ہر پیشنٹ کو پراپرلی ڈیل کرنا. تو ٹیلی میڈیسن پہ کیسے سیٹسفیکشن ہوتی ہے؟ ہو جاتی ہے. فزیوتھراپی ٹیلی میڈیسن سے نہیں ہو سکتی. آپ ایکسرسائز گائیڈ کر سکتے ہیں, آپ ڈائٹ پلان دے سکتے ہیں, آپ ان کو ایک پوسچر کا گائیڈ کر سکتے ہیں, لیکن آپ ان کو ٹریٹ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے. اور ہمارا سارا ہینڈ زون ہوتا ہے, ہم نے ہینڈ زون کرنا ہوتا ہے پیشنٹ پہ, تو وہ اسی سے ٹھیک ہوتا ہے. بس اپنی ایک سیٹسفیکشن ہے کہ ٹھیک ہے ایک ڈاکٹر سے ہم نے اپوائنٹمنٹ لے لی, انہوں نے ہمیں چیک کر لیا, ایکسرسائز گائیڈ کر دی, ہمارا مسئلہ سنا گیا, بس یہ ایک سیٹسفیکشن ہوتی ہے. بالکل آپ نے ٹھیک کہا. سٹنگ پوزیشن کی بات کریں, اسٹینڈنگ پوزیشن کی بات کریں یا اس کے بعد سلیپنگ پوزیشن کی بات کریں, تو یہ تینوں چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں. آپ کی سٹنگ پوزیشن آپ کے آفس میں کیا ہے, اگر آپ بزنس مین ہیں تو کیا ہے, آپ فنکار ہیں تو کیا ہے, آپ ڈاکٹر ہیں تو کیا ہے, یہ بڑی امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے. اس کے ساتھ ساتھ میں نے اکثر اوقات ایسی لڑکیاں اور لڑکے دیکھے ہیں زارا, جو ہوتے تو ینگ ایج میں ہیں لیکن ان کا خوب نکلا ہوتا ہے. آج کل تو یہ کہہ لیں کہ آپ موبائل کی وجہ سے یہ ہے کہ ہمارا موبائل اگر ہم یوز کر رہے ہیں نا تو ہم لوگ جھک جائیں گے, ہمارا آٹومیٹکلی ہیڈ, ہماری کمر ٹھیک نہیں ڈاؤن ہو جائے گی, موبائل کی وجہ سے زیادہ ہوتا ہے.
اگر آپ آپ مزے اس کا کو موبائل رکھا ہوا ہے بلو کلر کا اپنے لیول پہ لے آئیں, تھوڑا سا اونچا کر لیں, یوز کر لیں, تو کوئی فرق نہیں پڑے گا. دوسرا جو آفس ورکرز ہوتے ہیں نا, ان کو بیک ایک کی بہت ایشو آتے ہیں, ان کی بیٹھ کے پوسچر ٹھیک نہیں ہوتا, ان کے لیپ ٹاپ کا لیول ٹھیک نہیں ہے, ان کی جو لیپ ٹاپ نیچے ہے تو وہ جھک کے کام کر رہے ہیں, اس کی وجہ سے گردن مسلز ٹائٹ ہو جاتے ہیں, بیک میں مسئلہ آ جاتا ہے. ٹھیک ہے, اور سیٹنگ پوزیشن ٹھیک نہیں ہے ہماری, اس وجہ سے بھی ہو جاتا ہے. چیئر کے ساتھ اب جب بھی بیٹھیں تو آپ کوشش کریں کہ آپ جو اپنی ہپس ہیں وہ بالکل بیک سپورٹ رکھ کے بالکل آپ چیئر. اچھا, آپ کی جو چیئر ہے جس پہ آپ 7 گھنٹے 8 گھنٹے یا 6 گھنٹے گزار رہے ہیں, یہ بھی بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے کہ کیا آپ کی چیئر ایزی ہے, پراپر ہے یا نہیں ہے. بالکل, آپ کی چیئر کمفرٹیبل ہونی چاہیے. اگر نہیں ہے چیئر کمفرٹیبل, آپ اپنی تو نہیں لے کے جا سکتے کیونکہ رولز ہوتے ہیں, تو آپ اپنا بیک سپورٹ رکھ سکتے ہیں. آپ پوسچر بیلٹ پہن سکتے ہیں جس سے آپ کی نیک اور آپ کے پورے جو ہے نا مسلس ٹائٹ نہیں ہوتے. اچھا, اپنے کچھ چیزوں کا خیال رکھنا وہ بھی بنائی ہے اپنے اکوپمنٹ. ہاں جی, اچھا, زبردست ہو گیا. اچھا, اس طرح کی چیزیں زیادہ تر ہم فیس بک سوشل میڈیا یوز کریں نا, تو اس میں بڑی عجیب چیزیں, عجیب تو نہیں, اچھی چیزیں نظر آتی ہیں جو عام روٹین میں ہمیں مارکیٹ میں یا کہیں سمجھ میں نہیں آتی ہیں. اگر ہم بات کریں فارمیسز کی تو وہاں بھی کوئی خاص بات ایسی سمجھ میں نہیں آتی. بہت سی فلموں میں کام کیا ہے جناب جانو بابا, جس میں جوشیلے فلم ہے, جس میں ناگن فلم آ جاتی ہے, پتر گنڈے دا, ارے کیا نام ہے, اس میں کام کیا ہے. لیکن میں یہ چاہتی ہوں کہ لٹیرے میں بھی آپ نے کام کیا ہے, اس کا کوئی ڈائیلاگ ذرا ہمیں سنا دیں. جی, لٹیرے فلم کے اندر میں کریکٹر کر رہا ہوں اسلم سٹے والا کا. اسلم سٹے والا. اسلم سٹے والا. اچھا. اور آفتاب حسن صاحب نے اس کو ڈائریکٹ کیا ہے, اردو فلم ہے, اور یہ بالکل سینماز میں آنے والی تھی, لیکن بدقسمتی سے ادھر سے فلم آئی, ادھر سے کورونا آ گیا, تو ہم مجبور تھے. تو اس کا ڈائلاگ میں آپ کو بتا دیتا ہوں, بڑا مزیدار ہے. اور اس میں جواریاں ہوں, میں سٹا لگاتا ہوں میچز پہ. تو ہاں جی, اس کا ڈائلاگ ہے, ارے بھایا تیرے سمجھ میں نہیں آیا, ارے میچ انڈیا جیتے پاکستان جیتے, ارے میچ کوئی بھی جیتے, پیسے اپنی پاکٹ میں ہونے چاہیے, قسم سٹے کی. ہاں, تو یہ اسلم سٹے والا جو ہے, اس میں جوا کھیلتے ہیں, بیٹنگ لگاتے ہیں جو لوگ. اور میں ڈاکٹر صاحب کی باتیں سن رہا تھا. سب سے پہلی بات تو یہ کہ ڈاکٹر صاحب کتنی اپنے آپ کو مینٹین رکھتی ہیں, جیسے ان کا دوپٹہ نیلا ہے, ان کا موبائل بھی نیلا ہے. سبحان اللہ. آپ ان کو تنگ کر رہے ہیں. نہیں, میں یہ چیز بریک میں نے نوٹ کی. دوسری بات, ہمارے ایک دوست تھے, یہ بتا رہی تھی, آپ نے کہا کہ کوبر نکل آتا ہے, تو ہمارے ایک دوست تھے, تو وہ نا سیالکوٹ سے آئے, تو وہ جب مجھے ملنے کے لیے آئے تو وہ ایسے, السلام علیکم جانو بابا, کیا حال ہے آپ کا, ٹھیک ہے. میں کہ کی ہویا تہاڈا, من کا ٹوٹ گیا, خیر ہو گیا تہاڈی, یا میرے مولا کی ہو گیا تہانوں, تسی تو یکدم جا پے جے, ایک کو تہاڈا کوبلا مسئلہ تو نہیں ہو گیا. ڈاکٹر صاحب نے ابھی بات کی نا اس کی, تو انہوں نے کہا او نہیں ہے گل نہیں سی, اصل دے وچ نا تانوں پتہ ہے کہ عید پہ رش بہت زیادہ تھا, تو ہمیں کوئی چیز نہیں ملی, اوپر سے لاک ڈاؤن تھا, تو مینوں نا او لیلے والے ٹرک چ واڑ دیتا, تو ایک ویڈ سی, او ویڈ سی, تو ہر 5 منٹ بعد کردے سی میں ہو جاتا سا گاں. تو کہتے وہ جس ٹرک میں وہ آئے نا, اس کے پیچھے بکرے انہوں نے بھرے ہوئے تھے, تو وہ منڈی آنا تھا انہوں نے, تو وہ اس ٹرک کے اندر آئے, تو ٹکرا مار مار کے وہ کہنا میرا کوبر ہی نکلیا. اصل دے وچ تھکاوٹ نال تے انہاں دے پیار کرن نال انہوں نے انہاں کہ مینوں مساج کیتا کہ میں تھوڑا جا میرا کچپ نکل آیا. تو یہ بات ہوتی ہے. تو میں ایک بات سیریس نوٹ پہ کرنا چاہوں گا, اور اپنے دیکھنے والوں کو ایک بات ضرور کہوں گا, ڈاکٹر صاحب کے پاس جتنا مرضی علم ہو, جتنی مرضی پرواز ہو, جتنی مرضی ٹیکنیکس ہوں, لیکن ایک چیز جو ہے وہ کئی سو سالوں سے ہمارے پاس موجود ہے. It's a sitting style, it's a standing style, and that is نماز. جو نماز ہے, جب آپ 5 وقت میں وہ اللہ تعالیٰ کے حضور آپ ادا کرتے ہیں, تو یقین کیجئے گا میرا ایمان ہے, یہ میں اپنے تئیں بات کر رہا ہوں, انفرادی بات کر رہا ہوں, جو بندہ 5 وقت اللہ تعالیٰ کے حضور سجدہ ریز ہوتا ہے, یقین کریں نہ ਉਹਦੀਆਂ ਰਗਾਂ ਖਿੱਚੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਘੜਾਲਾਂ ਪੈਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਲੱਕ ਦਰਦ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਪੱਠੇ ਦਾ ਕਚਾਅ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਢਿੱਡ 'ਚ ਵੱਟ ਫਿਰਦੇ ਨੇ, ਨਾ ਉਹਨੂੰ ਸਿਰ ਦੇ ਚੱਕਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ. جو اپنے اللہ پروردگار کے حضور جا کے عاجزی سے خلوص نیت سے 5 وقت کی نماز پڑھتا ہے نا, اس سے کوئی بیماری نہیں آتی. اور پھر میں دوسری بات کہوں گا کہ بار بار کہتے ہیں اپنے ہاتھوں کو سینیٹائز کر لیں, آپ سے کریں, منہ کے اوپر ماسک چڑھا لیں, آپ اپنے ہاتھوں کو دھوتے رہیں.
اور ਰੱਬ ਦੇ ਬੰਦਿਓ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ 5 ਟਾਈਮ ਨਮਾਜ਼ ਪੜਨ ਜਾओगे तो ਤੁਸੀਂ ਹੱਥ भी ਧੋਵੋਗੇ, मुंह भी धोओगे, अपने पैर भी धोओगे। तो मैं ये कहता हूँ कि आप जितने नमाज के करीब आएंगे उतना ही आप पाकीज़गी के करीब आएंगे। बिल्कुल सही, सुभान अल्लाह। तो मैं डॉक्टर साहब से मैं पूछूंगा कि मैंने नहीं कभी ऐसा देखा कि जो बहन भाई बेटी बच्चा नमाज पढ़ने वाला हो उसे कोई प्रॉब्लम हड्डियों का हुआ। सही, बिल्कुल एक मैं कहता हूँ सबसे ज्यादा प्रॉब्लम भला किसको होता है? जो हराम की कमाई खाता है या जो बैठे रहते जो हैं। किसी का माल खाता है। मेरी बहन, मैं सच्ची बात कर रहा हूँ, जब आप किसी के मुंह की रोटी छीन के खाएंगे, खड़प्पू करेंगे, लोगों के पेट ही नहीं भरते। खुदा की कसम पता नहीं कहाँ से मेदे लगवा के आए हैं। हाय हाय हाय, यानी सारे ही माल खा गए, कौम का माल खा गए, गरीबों का माल खा गए, यतीमों का माल खा गए, मस्कीनों का माल खा गए। इस कौम का कितना देर तक माल खाओगे? खुदा दी कसम खाना है तो तुसी शुक्र दी रोटी क्यों नहीं खाते? सही बात है, सब्र दी रोटी क्यों नहीं खाते? मैं सिर्फ ये बात कहूंगा देखने वालों को कि प्लीज आप कोरोना से भी बचिए और जड़ा खंघ खांसी का मरीज है ओदे कोल भी थोड़ा जिहा नेड़े होने की बजाय साइड से हो जाओ। तो मास्क कितने का आता है? मैं तो 2 मास्क रखे ने। अच्छा। मेरे दोस्त ने कहा आपने 2 मास्क क्यों रखे हैं? मैं कहा बेटा एक अपने वास्ते ते को दूजे लानती वास्ते जिन्हें मोटरसाइकिल से नाल लेके जा ताकि भाई तुम भी अपनी एहतियात कर ला, मैं तो कर ही लई। तो लोग कहते क्यों कोरोना, क्यों कोरोना, की करेगा कोरोना? लोगों ने बाजारां दे विच कोरोना मिध दिता, और कोरोना फेर दिता। मैं कहना पूरे दे पूरे टब्बर इंज निकले जिवें माधू लाल सैन दे मेले ते जा रहे ने। सही बात है। मैं क्या एडी बहादुर कौम, वो एहो जी कौम। तो यकीन करना चाइना तो बाद सब तो पहला पाकिस्तानी कौम ने कोरोना मटाया। तो कोरोना भी सोचदा होएगा मैं किथे चला गया हूं, किथे आ गया मैं, ये केड़ी जगह है? लोगों ने ऐसा ਉਹਦੇ ਨਾਲ सलूक किया है, मेरा ख्याल है जिन्नी ਉਹਦੇ ਨਾਲ हो गई है ना हुण दोबारा नहीं आएगा। सही है, बिल्कुल सही है। अच्छा ज़रा ये बताइए इक्विपमेंट ने अब तक क्या क्या तैयार किया है? इक्विपमेंट्स मोस्टली ये चाइना से आते हैं। फिजियोथेरेपी की जो भी मशीन्स होती हैं वो पाकिस्तान में नहीं बन सकती, लेकिन जो हमारा एक शोल्डर व्हील होता है, सीपी के जितने भी ऑपरेटर, शोल्डर व्हील किस लिए इस्तेमाल होता है? फ्रोजन शोल्डर के लिए, जिनका ये कंधा जाम जिसको ज्यादातर हो जाता है, बिल्कुल। और अब तो ये बढ़ता जा रहा है, मैंने नोट किया है, पहले बहुत कम था अब ज्यादा हो गया। ये लाइफ स्टाइल पे डिपेंड करता है, यूरिक एसिड पे डिपेंड करता है, आपका ऑफिस वर्कर्स में बहुत ज्यादा होता है क्योंकि वो एक पोस्चर में काफी टाइम रहते हैं और उनकी मूवमेंट लिमिटेड यहाँ तक है कि उन्होंने लैपटॉप यूज करना है। ठीक है। ये हम लोग इसको ओवरहेड यहाँ तक लेके जाना होता है, तो वो जब लिमिटेड हो गई है, हमारे मसल्स स्टिफ हो गए हैं, तो उसकी वजह से हमें फ्रोजन शोल्डर, कंधा जाम हो जाता है। तो उसके लिए एक व्हील होता है जो हम यूज करवाते हैं पेशेंट को कि वो 360 के डिग्री पे आपको जो है ना मूवमेंट दे। ठीक है। तो उसकी वजह से इस तरह की चीजें, आपके काउचेस, बेड्स, इस टाइप की, लैडर, जो भी जो पाकिस्तानी चीजें हैं ना, वो वुडन और आयरन इसमें पाकिस्तान का है कि वो बनाते हैं, लेकिन जो मशीन्स हैं ये हम लोग बाहर से इंपोर्ट कर रहे हैं। और जो आप बना रही हैं उसमें वुडन और आयरन वाली चीजें ज्यादा इस्तेमाल करती हैं। अच्छा ये बताइए कि ऐसी भी कोई चीज बनाई है वो लोग जो ऑफिस में जाते हैं, जो बिजनेस करते हैं, वो तमाम के तमाम पहन लें ताकि उनकी बैक बोन में पेन ना हो? ज्यादातर मैंने देखा है जो जॉब्स होती है ना उसमें ज्यादातर जो यंगस्टर्स हैं उनकी तरफ से प्रॉब्लम आ रहा है कि नेक में जलन हो रही है, बर्निंग हो रही है और बैक बोन में पेन है। उनके लिए कुछ बनाया? हम पोस्चर करेक्शन बेल्ट कहते हैं उनको, कि आप अपने पोस्चर को सही रखने के लिए एक बेल्ट होती है जो हमारे ये राउंडेड शोल्डर ऐसे आगे को आ जाते हैं ना, ठीक है, इसको ऐसे पीछे को ले जाती है और हमारी बैक को स्ट्रेट रखती है। और अब तो एक डिवाइस भी आ गई है कि अगर हम लोग थोड़ा सा भी झुकते हैं ना तो वो अलार्म बजा देती है कि आप सीधे हो जाए। वो बहुत मजे की है। अच्छा, तो अब काफी एडवांसमेंट आ गई है, लेकिन आपको पोस्चर करेक्शन बेल्ट ऑफिस के अगर आप वर्कर है ना तो लाजमी रखनी चाहिए। तो बेल्ट आप इजीली यूज कर लेते हैं या अगर आप प्रॉब्लम होती है इजीली वेयर कर सकते हैं उसको? कोई टाइट शाइट है, चुभ रही है, ये है वो, ऐसा कुछ नहीं है, एडजस्टेबल होती है, आप उसके जो है ना एडजस्ट कर सकते हैं। ठीक है। अच्छा इसके अलावा आगे क्या सोचा है फ्यूचर के लिए, क्या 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 चीज तैयार करने की तरफ आपका ज़हन है? फ्यूचर के लिए प्रॉपर क्लिनिकल सारे सेटअप्स तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी से जा रहे हैं। हॉस्पिटल के भी जो जितना भी चाहिए होता है सारा कुछ अभी से ही हम लोग उसको यूज कर रहे हैं। और क्लिनिक वगैरह एक प्रॉपर रिहैबिलिटेशन सेंटर बनाने का प्लान है। और मैं कुछ ना फ्री कैंप्स करती हूँ जो एरियाज होते हैं जहाँ पे लोगों को अवेयरनेस नहीं है, मेडिसिन नहीं है, ठीक है, तो वहाँ पे जाके मैं कैंप्स करती हूँ। तो मेरा एक है प्लान कि मैं एक रिहैबिलिटेशन सेंटर बना दूँ इस तरह का कि लोग आ सकें। जबरदस्त, माशाल्लाह, बहुत अच्छा। माशाल्लाह, ऐसी डॉक्टर जो है ना रिहैबिलिटेशन और जो सोशल वर्क का काम कर रही हैं डिफरेंट एरियाज में जाके, जो डिजर्विंग लोग हैं उनको ये मतलब प्रोवाइड करती हैं। तो मैं एक थां ते गया कहंदे जो ही डॉक्टर आ गई है
ओही डॉक्टर आ गई, ओही डॉक्टर आ गई। बच्चे ने रोला पाया, मैं कहा डॉक्टर, कहते रंग बिरंगे कैप्सूल दे के जाती। तो बच्चों ने नाम डाला हुआ है रंग बिरंगी गोलियां देने वाली डॉक्टर। तो ऐसी डॉक्टर होती है जिनमें टैबलेट्स होती हैं डिफरेंट कलर्स की होती हैं, तो बच्चे मासूम होते हैं, तो वो कहते हैं वो डॉक्टर आ गई, वो डॉक्टर आ गई। जेडी 6 गोलियां तो बाद एंड ते कहती टीका नहीं लगाना। तो बच्चों को नो हमने नहीं लगाना, हमने नहीं लगाना। माशाल्लाह बहुत काबिल डॉक्टर है जी माशाल्लाह। जो बेल्ट कह रही थी, मैं कहता हूँ अगर वो एडजस्ट नहीं होती तो आप उसको ढीली कर लें। अगर आपको स्टिकनेस फील होती है तो आप उसके साथ थोड़ा सा रूह रख लें। और इन्होंने क्या करना, मैं इनको कहता हूँ सबसे पहले आप ये करें, घर में जाकर ना अच्छी बिरयानी बनाने का तरीका भी इनको आना चाहिए। मुझे आती है अल्हम्दुलिल्लाह, कुकिंग आती है जी, उनको बहुत अच्छी बिरयानी आती है। मां सदके खाने पुत्र तेरी मेहरबानी, तू दावत दी बाबा नु, बाबा जरूर आएगा। लेकिन मैं कहना बाबा नु दाल चौल खवाएंगी तो ज्यादा सवाब होएगा। जबरदस्त जबरदस्त। ਇਹੋ ਜੀ ਬੱਚੀ ਬਿਰਿਆਨੀ ਬਣਾਉਂਦੀ ਤੇ ਬੰਦਾ ਵੇਖ ਕੇ ਭਲਾ ਕੀ ਕਹਿੰਦਾ, ਹਾਂ ਹਾਏ ਏਡੀ ਫਜ਼ੂਲ ਖਰਚ। ਪੁੱਛਿਆ ਕੀ ਹੋਇਆ, ਹਾਏ ਸਾਰੀ ਬੋਟੀਆਂ ਨਾਲ ਭਰ ਦਿੱਤੀ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਬੁਰਾ ਨਾ ਮਨਾਣਾ, ਆ 5 ਬੋਟੀਆਂ ਸੀ ਉਹ ਉੱਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਲਿਆਈ, ਥੱਲੋਂ ਖਾਲੀ ਨੇ। समझदार। देख लें क्या क्या कुछ कह रहे हैं आपको। सही कह रहे हैं, करती हैं ऐसे। हाँ कभी हो, अगर थोड़ी रह जाए तो करना पड़ता है, गेस्ट को खुश करना पड़ता है। अच्छा ज़ारा मुझे ये बताइए, शटीका की पेन बहुत आम हो गई है, बहुत ज्यादा हो रही है, यंगस्टर्स में आ रही है ये, तो शटीका के लिए भी कोई आपके पास फिजियोथेरेपिस्ट में है जी, कोई टेक्निक है? ये हमारी एक नर्व होती है शियाटिक नर्व। अच्छा। ये इम्पिंज हो जाती है किसी भी लेवल पे, आपके लो बैक पे इम्पिंज हो सकती है, आपके हिप में पेन आ सकती है, आपके ये नी तक जा सकती है, एक लेग में ये ट्रेवल कर रही होती है। और ये ज्यादातर होती है वेट लिफ्टिंग की वजह से, जिम अगर कोई कर रहे हैं या फिर अगर किसी ने झुक के सामान नीचे से उठाया है, और प्रेगनेंसी में ये बहुत ज्यादा कॉमन है। ठीक है। तो फीमेल्स को हम लोग यही कहते हैं कि आप अवॉइड करें, नीचे से झुक के सामान ना उठाएं, या तो किसी की हेल्प ले लें या फिर आप प्रॉपर उसको बैठ के ही एक साथ उठाएं। प्रॉपरली खुद ना झुके, आप नीचे बैठें पहले और सामान अपने साथ उठाएं। आप खुद उठ रही हैं और किसी भी स्पोर्ट लेके आप उसको अपने कोई चीज है नीचे, उसको स्पोर्ट लें, अपने वजन उस पर ट्रांसमिट करें और सहारा ले लें, सहारा ले लें, तरीके से ले लें। ठीक है। और मेल में भी बहुत ज्यादा है ये, जो जिम करते हैं उनमें बहुत ज्यादा है, क्योंकि जो जिम वाले होते हैं ना, उनमें एक जुनून होता है कि हमने बहुत ज्यादा वेट लिफ्ट करना है, और हाँ। बहुत ज्यादा वेट लिफ्ट करने के चक्कर में रिकॉर्ड्स बनाना है, बहुत नुकसान कर लेते हैं इस तरह से। ठीक है। लो बैक पेन बहुत कॉमन है इसमें, कि आपकी वो नर्व जो है ना इम्पिंज लो बैक पेन के। अच्छा, ये वापस ठीक हो जाती है ये ठीक हो सेशंस जाती है लेने के बाद, या ये नहीं है कि बस ये चलती रहेगी? नहीं नहीं, ये ठीक हो जाती है, बिल्कुल ठीक हो जाती है। इसमें मैं एक और बात ऐड करना चाहता हूँ कि सबसे बड़ी बुनियादी बात यह है, तुसी कभी सुनिया मंडी दे पांडे नूं शेटिका पेन होई है? तुसी कभी सुनिया कि वजन चुकने वाले, काम करने वाले मेहनती लोग ने, मजदूर लोग हैं, उनको कभी शेटिका हुई है? असल में जो मेरे देखने वाले हैं, मैं अपने पॉइंट ऑफ व्यू से उनको ये बात कर रहा हूँ कि पहली गल तो कि तुसी अपने दिमाग का इलाज कराओ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੱਟ ਲੱਗੀ ਹੈ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਖਲੋਤੇ ਰਿਕਸ਼ੇ 'ਚ ਵੱਜੇ ਜੇ, ਜਾਂ ਤੁਹਾਡੀ ਟੱਕਰ ਖੰਭੇ 'ਚ ਲੱਗੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਮਾਗ ਠੀਕ ਹੈ? ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਵਜ਼ਨ ਹੀ 10 ਕਿਲੋ ਉਠਾ ਸਕਦੇ ਜੇ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿਹਨੇ ਕਿਹਾ 50 किलो ਨੂੰ हथ पा लो? तो सबसे पहली बात यह है कि आप उतना वजन उठाएं जितना आप उठा सकते हैं। दूसरी बात, ये डॉक्टर साहब बैठी हैं, मेरे भी तो देखने वाले हैं ना, मैं भी तो अपने देखने वालों को कोई बात कह सकता हूँ। बिल्कुल सही। आप में से जितने लोग सुबह उठ के मॉर्निंग वॉक करते हैं वो बीमारियों से दूर रहेंगे, ये मेरा जानू बाबा का मानना है। सही। नंबर 2, जो लंगर यानी जो खाना, लंगर से मुराद जो खाना मतवाजन खाते हैं और मतवाजन गजा अपनी रखते हैं, वो भी बीमारियों से दूर रहते हैं। और नंबर 3, ये मैसेज हो रहा है एग्जैक्टली, मैं अपने देखने वालों को ये कह रहा हूँ। और नंबर 3, जब भी आपने काम करना हो, मेरी माँ को आज तक शेटिका नहीं हुई, हालांकि वो बच्चों को पढ़ाती थी, बच्चियों को तालीम देती थी। मेरी वालदा को पूरी जिंदगी शेटिका पेन नहीं हुई। उसकी वजह क्या थी? वो पढ़ाती भी थी और घर में झाड़ू भी लगाती थी, कपड़े भी धोती थी, और उस वक्तों में वो डंडे थापी के साथ कपड़े धोते थे। आजकल तो आ गया ना एरियल लीमो की सफाई वाला, शू हो गया। लेकिन अब जो है देखें, आपका बॉडी जो है ना, जब वार्म होगा तो आप जितना मर्जी वेट उठा सकते हैं। सही। और दूसरी बात यह है कि मैं एक बात पे बड़ा हैरान होता हूँ, मैं जा रहा था तो मैंने क्या देखा, सामने से मोटरसाइकिल पे एक नौजवान लड़का आ रहा था, तो उस बेचारे की गर्दन जो थी ना ऐसी थी। तो मैंने दिल में सोचा इस बेचारे को लगता है कोई शेटिका पेन है या किसी तकलीफ में है। तो मैंने दुआ मांगी, या अल्लाह इस बेचारे को इस तकलीफ से रहाई दे दे, क्योंकि जो बेचारा आ रहा था ना, मोटर बाइक चला रहा था, तो उसका ये आलम था
تو میں نے کہا دیکھو بیچارہ جوان منڈا ہے تو اس بیچارے کا من کا یا اس کا کوئی پیرالائز ہو گیا نا. جو لان تھی میرے کول آیا مجھے پتہ لگا انہیں موبائل رکھے ہے موبائل رکھے ہے. میں کہ یا اللہ انہوں ہدایت عطا کر اس ٹچ موبائل تو بٹن والا موبائل دے دے. انہوں کم از کم سمجھے جو لائف سٹائل ہے نا وہ آپ کا وہ بنیادی کاؤنٹ کرتا ہے کہ آپ نے جو کام کرنا ہے. میں نے ان سے پہلے کہا ہے کسے پانڈی نو شیٹیکا نہیں ہوندی. یہ شیٹیکا کن کو ہوتی ہے؟ جو بیڈ پہ سوتے ہیں, جو صوفے کے اندر بیٹھتے ہیں. صوفہ نہیں ہوندا جتنے بندہ بیٹھ جائے تو وچ ہی وڑ جاندا بندہ. تو میں کہتا ہوں جب آپ منجیوں پہ سونے والے ہیں, پیڑھیوں پہ بیٹھنے والے ہیں, یہ شیٹیکا کے کیسز شیٹیکا کیسز آپ کو ملیں گے لاہور میں, ڈیفینس میں, بحریہ ٹاؤن میں, جوہر ٹاؤن میں, علامہ اقبال ٹاؤن میں. ویکھو پمبے چگیاں وڈا ساندا کچا ساندا شدرا تھانو تو کوئی شیٹیکا نہیں ملے. یہ سارے آتے ہیں. آج میری بون سٹریس کر گئی ہے, میں گاڑی کے دروازہ بند کر رہا تھا, میرا ہارٹ ڈیمیج ہو گیا. کیا ہوا مجھے نا یہاں سے تھائیس میں نا یکدم کھچ پڑ گئی. بیٹا تھانو کہنے کیا لفٹا سے چڑھنا ہے, آج پیدل ٹرنا پیا گیا تو اندر سٹریس ہی ہونا سی. تو اپنا لائف سٹائل چینج کریں اور کوشش کریں کہ آپ اپنے ہاتھ سے کام کریں, کیونکہ جن لوگوں نے ایک سیریس نوٹ پہ بات, جب آپ کام نوکروں سے کروائیں گے, آپ کے خادمین کریں گے, آپ کے ملازم کریں گے, تو پھر آپ کو بیماریاں گھیریں گی. جب آپ کام اپنے ہاتھ سے کریں گے سبحان اللہ, تو ایک تو آپ کے دل کو قرار سکون آئے گا, اور دوسرا یہ کہ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے سارے کام اپنے ہاتھوں سے کیے تھے. بالکل ٹھیک ہے, زبردست. جانو بابا بہت بہت شکریہ آپ کا. زہرا سلطان آپ کا بھی بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں ٹائم دیا اور بڑی مزے کی چیزیں بتائیں. کی پروگرام ختم ہو گیا؟ جی پروگرام ختم ہو گیا, اب چھٹی ہونے والی ہے آپ کو. میں یقین کی چھٹی ہونے والی, میں کیڑا کو اسکول ہے بس پھٹی بستہ لے کے آئے. یقین کرے آج زندگی میں میرا بہت انٹرویو ہے, اور آپ اتنی ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کو زندگی دے, اتنی اچھی ہوسٹ ہیں کہ جنہیں دمو تے جینون سمائل ہے, وہ کرنا اکثر ہوتی ہیں. ناظرین کیسے آپ چاہ بھی لائے مار پڑے دفع ہو, تو آپ سمائلنگ فیس کے ساتھ اللہ تعالیٰ آپ کے چینل کو سلامت رکھے. آمین اللہ تعالیٰ آپ آمین. کی اس کی جو انتظامیہ ہے اس کو سلامت رکھے, اور کرونا کی دوسری لہر سے پہلے اللہ تعالیٰ سب کو شفا یاب کرے, اور آپ کو زندگی دے. ماشاءاللہ دور سے دیکھے تو آپ لگتے ہیں جو کرکٹ میں لڑکی نہیں ہوتی فاسٹ بولنگ کرتی, آپ وہ لگتی ہیں ماشاءاللہ. تھینک یو سو مچ جی, تھینک یو. ناظرین پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. سیم ٹائم سیم چینل پھر سے حاضر ہوں گے. اپنی میزبان تہمینہ شیخ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.